दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक अल्लाह के वली और गलत काम करने वाली तवाइफ औरतों का वाक़या सुनाने वाले हैं। अल्लाह वाले के सामने गलत काम करने वाली तवाइफ ने क्या किया और उसका क्या अंजाम हुआ, आइए सुनते हैं आज की इस वीडियो में। और साथ ही इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों एक अल्लाह वाले अपने शागिर्दों के साथ ऊंचे पर्वत पर एक खास तस्वीर पढ़ रहे थे। ये जिक्र उनको ताकत दे रहा था, क्योंकि अल्लाह वाले कोई बुरी सोच के साथ किसी को तबाह करने के लिए कोई अमल नहीं करते हैं, बल्कि वो अल्लाह ताला की खुशी और बंदों की मदद के लिए कोई काम करते हैं। सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से मदद मांगते हैं और किसी और से नहीं। तो ऐसे में एक दिन आपके शागिर्द ने पूछा कि हजरत हमें तस्वीर क्यों पढ़ते हैं, कोई खास वजह है? आपने कहा कि वक्त आने पर पता चल जाएगा। वहां से आगे एक बहुत बड़ा शहर था। वो शहर तवाइफों का शहर कहलाता था, क्योंकि वहां तवाइफें रहती थी। वहां के जो शरीफ लोग थे वो अल्लाह से दुआ करते कि हमें कोई बचाने वाला नहीं है। लेकिन अभी अल्लाह ताला उनकी दुआ नहीं सुन रहा था, क्योंकि कुछ दुआएं उसी वक्त कबूल होती है और कुछ बाद में। लेकिन अल्लाह ताला मजलूमों की मदद जरूर करता है। एक बार उन तवाइफों की शोहरत सुनकर एक बड़ा जादूगर उनके पास चला आया, और जब उनके हुस्न को देखा तो पत्थर बन गया। जादूगर ने कहा कि मैं तुम्हें सिर्फ देखने नहीं आया हूं, बल्कि तुम्हारी ताकत को बढ़ाने आया हूं। तुमने अपने हुस्न के जाल हर तरफ फेंके हुए हैं। आसपास की बस्ती के लोग तुम्हारी वजह से मेरे पास आते हैं कि तुम्हें हासिल कर ले। अगर तुम चाहती हो कि तुम्हें यहाँ पर हुकूमत मिल जाए, अगर तुम लोग अपनी खूबसूरती हमेशा के लिए पाना चाहती हो, कि तुम बूढ़ी ना हो और यूं ही जवान रहो, तो मैं इस शहर में रहूंगा और इस शहर का राजा बनूंगा। तवाइफें जानती थी कि वो जादूगर कितना ज्यादा खतरनाक है। अब वो जादूगर जो कहता वो करती। वो उनके साथ जिना भी करता, उनको हर रात अपने महल में बुलवाता और उनको ये सब काम करना पड़ता, क्योंकि यही उनका काम था, मर्दों को लुभाना, उनसे पैसे पकड़ना। पहले वो ये खुशी से करती थी, लेकिन अब वो उस जादूगर के आगे मजबूर हो रही थी। इसी दौरान अल्लाह वाले का एक शागिर्द किसी काम से उस शहर में आया। उसको शहर में आकर बहुत ही अजीब लगा, क्योंकि इबादत से उस जगह पर रौनक आती है, रोशनी आती है, लेकिन वहां पर अंधेरा ही अंधेरा था और वहशत ही वहशत थी। अल्लाह वालों को ये बात पता चल जाती है। वो यहाँ वहां देख रहा था कि मुझे कोई मंजिल मिल जाए तो पूछूं कि बात क्या है। इतने में एक आदमी जिसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी वहां से गुजरने लगा। उस शागिर्द ने पूछा कि भाई क्या हुआ, क्यों इस कदर घबराए हुए हो? तो उसने कहा कि यह शहर पहले भी तवाइफों के कब्जे में था, लेकिन उन तवाइफों के इन गंदे काम में मदद करने के लिए एक खतरनाक जादूगर आ गया है, जो यहाँ का राजा बनकर बैठ गया है और उनके काम में उनकी मदद कर रहा है। यहाँ पर 1000 से ज्यादा तवाइफें हैं जिनके आलिशान घर बने हुए हैं, जो उस राजा ने उन्हें दिए हैं। यहाँ पर पहले खूब इबादत हुआ करती थी, नमाजें पढ़ी जाती थी, लेकिन अब लोग मस्जिद में नहीं जाते, क्योंकि वो तवाइफों के कोठे में बैठे रहते हैं। मर्द तवाइफों की वजह से बहकते जा रहे हैं। उन्होंने उस दरवेश से कहा, आप हमारे लिए दुआ करें कि यह गुनाह और हरामकारी खत्म हो जाए। परेशानी वाली बात थी, क्योंकि जिस जगह पर इस्लाम का नाम ही नहीं लिया जाए, अल्लाह और उसके हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जिक्र ना हो, तो उस जगह पर सिवाय तबाही के और कुछ नहीं। शागिर्द ने सोचा कि इससे पहले मैं अल्लाह वाले के पास जाऊं, मैं खुद उसको समझाने की कोशिश करता हूं कि तुम लोग सुधर जाओ और दीन की तरफ आ जाओ। उस आदमी से पता लेकर वो शागिर्द उन तवाइफों के पास पहुंचा। वो लोग खूबसूरत महंगे लिबास पहने हुए थे, बन ठन कर खड़ी थी, अदाएं दिखा रही थी, और उस अल्लाह वाले के शागिर्द को भी दावतें गुनाह देने लगी। उसने कहा कि मैं यहाँ ये काम करने नहीं आया हूँ, बल्कि मैं तुमको समझाने आया हूँ कि तुम लोगों को क्यों अल्लाह ताला की तरफ से हटा रही हो, क्यों ये नाजायज और नापाक काम कर रही हो। तुम लोगों को नेक औरतें बन जाना चाहिए। ये सुनकर वो औरतें और दुश्मन हो गई और कहने लगी, तुमने यहाँ आकर हमारे काम से हमें हटाने की कोशिश की है। हम इस शहर के सबसे बड़े जादूगर, जो कि यहाँ का राजा भी है, तुम्हारे बारे में बता देंगे, और वो तुम्हें जादू से ना हराम जानवर बना देगा। उस दरवेश ने कहा कि मैं किसी से नहीं डरता, अल्लाह के सिवा हम किसी से नहीं डरते, जिसके पास सारी ताकत है, जो बादशाह है। तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती हो, इसलिए कह रहा हूं कि अभी भी संभल जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि तुम लोग ही तबाह हो जाओ। उनके एक सरदार तवाइफ दूसरी तवाइफ से कहने लगी, जाकर उस जादूगर को खबर दो कि यह आदमी हमारे साथ यहाँ ऐसी ऐसी बातें कर रहा है। अल्लाह वाले के शागिर्द ने कहा, जो करना है कर लो, मेरे जो मुर्शिद अल्लाह वाले हैं उन तक ये खबर पहुंच गई होगी, और जब वो आएंगे ना, उसके बाद तुम देखना। वो हंसने लगी और मजाक उड़ाने लगी, और एक तवाइफ वहां से निकलकर जादूगर के पास आ गई और कहा, एक दरवेश ने हमारे खिलाफ आवाज उठाना शुरू कर दी है, और वो बेमकसद बातें करके हमारे काम में रुकावट डाल रहा है, और वो हमें धमकियां दे रहा है। तुम उसको अपने साथ कैद कर लो। जादूगर ने अपने आदमियों को दौड़ा दिया
दरवेश को पकड़ कर लाओ। तो वो लोग गए और जादूगर के सामने दरवेश को पेश कर दिया। उसने शागिर्द से कहा कि तुम क्या बातें कर रहे थे, तुम्हें यहाँ से जाना है तो चले जाओ, तुम मेरी ताकत को नहीं जानते। वो शागिर्द कहने लगा, मैं तुमसे नहीं डरता हूँ, मैं सिर्फ अल्लाह रब करीम से डरता हूँ, तुम ये सारा काम छोड़ दो। उसको तैश आ गया, उसने हुक्म दिया, इस दरवेश को कैद कर लो। उस दरवेश को कैद तो करवा दिया गया, लेकिन ये कैद भी दरवेश की दुआओं को बंद ना कर सके। वो दिन रात दुआ करता कि अल्लाह ताला तू मेरे मुर्शिद अल्लाह वाले को भेज दे और उनकी ताकत से इस जादूगर का खात्मा हो जाए। ये जुल्म करता है और मजलूम लोग परेशान हैं, वो भी चैन की सांस ले सके। वो ऐसी दुआ करता था कि उस आवाज को जादूगर राजा भी सुनता था और वो अपने कमरे में टहलता हुआ खौलता रहता था। एक दिन जादूगर राजा के कानों तक उस अल्लाह वाले की आवाज पहुंची। उसने कहा, मेरे मुर्शिद अल्लाह वाले आ रहे हैं, अल्लाह उन्हें मेरी मदद के लिए भेज रहा है। उसको बड़ा गुस्सा आ गया। उस जादूगर ने अपने नौकरों को हुक्म दिया कि इसको मारो पीटो, इसको कोड़े पड़वाओ। नौकरों ने दरवेश पर बेहद जुल्म किया, लेकिन इस तकलीफ के कठिन पलों में भी दरवेश के मुंह से एक ही जुमला निकलता, अल्लाह वाले आ रहे हैं, मेरा रब इतना ताकतवर है, तुम उसकी ताकत को नहीं जानते हो। यहाँ पर अल्लाह वाले जो अपने खास अमल को पढ़ रहे थे, जिक्र कर रहे थे, आपके पास आवाज आई, या मुर्शिदी ए अल्लाह पाक के महबूब बंदे, आप रब के प्यारे हैं, दुलारे हैं, अपने अल्लाह के लिए बहुत सी कुर्बानियां दी है, उसकी मोहब्बत में जिए हैं, उसकी मोहब्बत में जिंदगी गुजारी है, गुनाह के इस काम को खत्म करवाइए। अल्लाह वाले समझ चुके थे कि जो खास अमल वो कर रहे थे, तो ऐसे में अब उस मुकाबले का वक्त आ चुका है। आपने शागिर्दों से कहा, चलो हम उस शहर में चलते हैं। फिर उस शागिर्द की तरफ देखकर कहा, तुम पूछ रहे थे ना कि ये तस्वीर क्यों पढ़ रहे हैं, इसी मकसद के लिए पढ़ रहे हैं। और मेरी एक बात याद रखना, ईमान की दौलत, ईमान की नेमत शैतान हमेशा छीनना चाहता है, उकसाना चाहता है, इसीलिए अपने नफ्स पर काबू रखना और अल्लाह को याद करके मेरे साथ उस शहर में चलो। अब उस शहर में आप पहुंचे, तवाइफों के शहर तशरीफ लाए और आपके वहां आने पर तवाइफों को किसी ने खबर दे दी कि एक निहायत खूबसूरत मर्द शहर में आया है, जो इतना शर्म वाला है कि वो औरतों के सामने नहीं आता, सबसे चेहरा छुपा कर रखता है, उसके चेहरे को किसी ने नहीं देखा है, लोग उसको देखना चाहते हैं, सुर्ख और सफेद रंगत है और सब उसके दीवाने हो रहे हैं। तवाइफे सोचने लगी कि यहाँ तो सब हमारे इश्क के दीवाने हैं, ये कौन मर्द है कि जिसको देखकर औरतें पिघल रही है। एक बड़ी तवाइफ ने कहा, उस अल्लाह वाले को इस कोठे पर लाया जाए। लेकिन उनमें से खूबसूरत तवाइफ ने कहा कि जब इतना खूबसूरत मर्द है तो वो मेरे ही हिस्से आना चाहिए, मैं उसके पास जाना चाहती हूँ और देखना चुटकी में काम हो जाएगा। वो तवाइफ आपको बहकाने की नीयत में बड़े नाजो अंदाज से उसके खेमे में पहुंची तो आप रहमतुल्लाह अलैह कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे। उसने जब आपका चेहरा देखा, पहले तो वो पत्थर का एक बुत बन गई, फिर थोड़ी देर के बाद जब उसको होश आया तो उसने कहा, ए हसीन शहजादे, तुमने कभी मुझ जैसी दिलकश हसीना को देखा है? आपने उसकी बात पर ध्यान नहीं दिया और कुरान पाक आहिस्ता आहिस्ता आवाज में पढ़ते रहे। आपके शागिर्द उस वक्त खेमे में मौजूद नहीं थे, आप वहां अकेले थे। हर तरह की नजाकत जो वो दिखा सकती थी दिखाने लगी, लेकिन इससे पहले कि गुनाह के लिए आगे बढ़ती या उकसाती, आपने ऐसी जलाली नजरों से उसे देखा कि वो पीछे हटी और वहां से भागने लगी। उसका पूरा जिस्म जल रहा था और यही नहीं हुआ बल्कि जमीन फटी और वो जमीन के अंदर चली गई, पूरी की पूरी धंस गई। उसकी एक साथी तवाइफ वहीं पर खड़ी हुई थी और जब उसने अपने साथी की हालत देखी कि वो तो उसको बहकाने गई थी, लेकिन उसे चीखते और भागते हुए जब उसने देखा और अपने सामने जमीन के अंदर जिंदा जाते हुए देखा तो वो चिल्लाकर तवाइफों के महल पहुंची। दूसरी तवाइफों के पास आकर उसने दहाड़े मारकर रोना शुरू कर दिया। उसने कहा कि वो कोई बहुत बड़ा जादूगर है और वो तो हमारे राजा से भी बड़ा है। उसने मेरे सामने मेरी सहेली तवाइफ को जमीन में जिंदा दबा दिया और उसका जिस्म जल रहा था। दूसरी तवाइफें घबरा गई। उन्होंने कहा, हम अपने जादूगर के पास जाते हैं। तो वो लोग मिलकर जादूगर के पास आए, रोते हुए कहने लगे कि हम तो लुट गए, बर्बाद हो गए। तुमने तो कहा था कि तुम्हारे होते हुए कोई भी हमें यहाँ पर तंग नहीं कर सकता है और हमारा यह काम चलता रहेगा। वो अल्लाह वाला तो यहाँ पर आकर बैठ ही गया है और यहाँ से हिल ही नहीं रहा है, क्या तुम उसे निकाल नहीं सकते हो? जादूगर ने कहा कि तुम्हारी सहेली का हाल ये इसलिए हुआ है क्योंकि वो अकेली थी। अब तुम एक साथ मिलकर अल्लाह वाले के पास जाना, देखना इस बार कुछ नहीं होगा। जादूगर के कहने पर वो सब अल्लाह वाले के पास आए और जब आपके हसीन खुशनुमा चेहरे को देखा, बस एक ही नजर ने कमाल किया। सबके दिल से बुराई निकली, सब डर के मारे वापस अपने महलों में आ गई, हराम काम से तौबा की। जब उन्होंने गुनाहों से माफी मांगी तो गुनाह की महफिल खुद ब खुद बंद होना शुरू हो गई। कोठे सुनसान हो गए। कुछ दिनों के बाद वहां के अय्याश मर्द तवाइफों के पास गुनाह की लज्जत लेने गए तो सब औरतें सर पर दुपट्टा लिए नमाज पढ़ रही थी। कोई कुरान पाक सुना रहा था तो कोई कुरान पाक पढ़ रहा था।
اور کیا دیکھا کہ سب ایک دوسرے سے کہہ رہی تھی کہ بڑے گناہوں میں زندگی گزار رہی ہے، اب ہم دین کے راستے پر چلیں گے۔ وہ مرد حیران پریشان تھے۔ وہ جادوگر راجا کے محل میں آئے اور اس سے شکایت کی، ایک اللہ والا شہر میں آ گیا ہے، اس کے آنے سے ان کا ناجائز کاروبار ٹھپ ہو گیا ہے۔ جادوگر خود عیاش تھا، اسی لیے اس نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ درویش اور اس کے مریدوں کو اس شہر سے باہر نکال دیا جائے۔ حکم ملتے ہی سپاہی روانہ ہو گئے۔ سپاہی جب اس کے خیمے میں داخل ہونے لگے تو ان کے جسم ایک جگہ پر پتھر کے ہو گئے۔ بھرپور جان لگانے پر بھی وہ ٹس سے مس نہ ہوئے، پتھر کے بنے رہے۔ جب سوچا کہ واپس چلتے ہیں تو ان کے جسم پھر سے اسی طرح سے ہلنے لگے۔ اب سپاہیوں نے دوبارہ خیمے کی طرف بڑھنا چاہا تو ایسے میں پھر سے وہ پتھر کے ہو گئے۔ تو آخر سپاہی واپس لوٹ گئے اور راجا سارا واقعہ سن کر آگ ببولا ہو گیا کہ عجب داستان سنا رہے ہو، یہ کیا ہو رہا ہے؟ وزیر نے کہا کہ کسی نجومی کو بلا لیجیے، وہی بتائے گا۔ نجومیوں کو بلایا گیا۔ انہوں نے حساب لگانے کے بعد راجا کو بتا دیا کہ یہ وہی اللہ والے ہیں جن کے بارے میں راجا کو بتایا گیا ہے، یہ وہی مرشید ہے جن کا ذکر قید خانے میں درویش کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ والے آ رہے ہیں۔ نجومیوں اور وزیروں کے مشورے پر راجا نے سونے کے اشرفیہ اور ہیرے جواہرات کے بڑے بڑے تھال اللہ والے کی خدمت میں بھجوا دیے تاکہ آپ کسی اور جگہ تشریف لے جائیں۔ تو آپ نے تمام اشرفیہ اور ہیرے جواہرات کو آگ میں پھینک دیا۔ کچھ ہی لمحوں میں سارا سونا، ہیرے جواہرات خاک کا ڈھیر بن گئے۔ راجا کا وزیر اس منظر کو دیکھ کر ہکا بکا رہ گیا۔ اپنی زندگی میں کبھی ایسا نہیں دیکھا تھا۔ منہ کھولے آنکھیں پھاڑے خوف زدہ ہو کر واپس چلا گیا۔ اللہ والے کو پتہ چل گیا تھا کہ ایک شاگرد جادوگر کی قید میں مشکلیں جھیل رہا ہے۔ ایک روز آپ نے قلعے کی طرف اپنا چہرہ کر کے پکارا، شاگرد اب آ جاؤ میرے پاس ورنہ ہم تمہیں بچانے آ جائیں گے۔ اللہ والے کے پکارنے پر شاگرد تک آپ کی آواز پہنچی۔ انہوں نے اللہ والے کی روحانی آواز محسوس کر لی۔ وہ خوشی سے پکارنے لگے، آ گئے مرشید آ گئے۔ درویش کی بیڑیاں خود ٹوٹ گئی۔ درویش قید خانے سے نکلا اور اللہ والے کی خدمت میں پیش ہو گیا۔ راجا تک یہ بات پہنچ گئی تھی کہ درویش شاگرد قید خانے سے غائب ہو چکا ہے اور اپنے استاد کے پاس چلا گیا ہے۔ جب راجا کو علم ہوا تو اس نے حیرت کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا کہ یہ کرامات ہے، بلکہ یہ تو کرتب دکھانا ہے، اس سے بڑے جادوگر تو ہم ہیں۔ پھر اس نے بڑے بڑے جادوگروں اور نجومیوں کو بلا لیا اور انہیں اللہ والے کا مقابلہ کرنے کا حکم دیا۔ جادوگر اور نجومیوں نے راجا کو بتایا کہ حضرت کی روحانی طاقت کے سامنے ہمارے کالے جادو کا کوئی وار نہیں چل سکتا۔ وہ بہت زیادہ اہم تصویر پڑھ کر آئے ہیں، اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، اور ہم جس سے مدد لیتے ہیں وہ شیطان ہے۔ سچ کہیں تو پہلی بار ڈر لگ رہا ہے۔ ہم ان سے مقابلہ کرنے کی حیثیت نہیں رکھتے ہیں، وہ ہمیں جلا دیں گے، مار ڈالیں گے۔ جادوگر چلائے کہ تم کتنے نالائق ہو، کسی کام کے نہیں۔ اس اللہ والے یا اس جادوگر کے جادو کو ختم کرنے کا کوئی نہ کوئی طریقہ تو ہوگا۔ کہنے لگے، ایمان ختم کر دے۔ ایمان ختم کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ پھر وہ کہنے لگے، ان کے دل سے اللہ کی یاد بلانی ہے، ایمان خود بخود ختم ہو جائے گا، کیونکہ جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اس کے دل میں یقین ہوتا ہے۔ میں نے اس اللہ والے کی وہ طاقت دیکھی ہے کہ میں سر سے پیر تک کانپ رہا ہوں۔ جادوگر نے کہا کہ تم یہاں پر میری طرفداری کر رہے ہو یا اس شخص کی؟ جلدی بتاؤ، مجھے اس انسان کو مارنا ہے۔ راجا سے ڈر کر ایک جادوگر بولا، اس اللہ والے کی روحانی طاقت کو ختم کرنے کا بس ایک ہی طریقہ ہے کہ کسی طرح ان کے پیٹ میں حرام کھانا جائے۔ اتنی سی بات سن کر اس کے دل کو اطمینان آیا تھا۔ اس نے کہا، میں تو یقین کرتا ہوں کہ اس بار اس اللہ والے کا خاتمہ ہو ہی جائے گا، لیکن کس طرح سے اس کے پیٹ میں حرام کا کھانا جائے گا؟ جادوگر کہنے لگا، ہم کھلائیں گے نا۔ تم اللہ والے تک یہ کھانا کیسے پہنچاؤ گے؟ کیا وہ سمجھیں گے نہیں؟ جادوگر کہنے لگا، نہیں سمجھیں گے، ہم کچھ اس طرح سے کھانا بنانے کے لیے کہیں گے کہ ان کو یقین نہیں ہوگا کہ وہ کھانا حرام جانور کا ہے۔ جادوگر کی بات سن کر راجا نے کہا، چلو پھر اپنے سپاہی کو اس اللہ والے کے پاس بھیجتا ہوں۔ اس نے اپنے ایک سپاہی کو اللہ والے کے پاس بھیج دیا اور کہا کہ ہمارے یہاں کا راجا آپ کو دعوت پر بلا رہا ہے۔ اللہ والے سمجھ گئے، لیکن پھر بھی آپ نے کہا، ٹھیک ہے، ہم دعوت منظور کرتے ہیں۔ آپ نے اپنے شاگردوں کی طرف دیکھ کر کہا کہ اب وقت آ چکا ہے کہ تم لوگ اس یقین کو آزماؤ گے جو تم اللہ پر کرتے ہو۔ پھر کہنے لگے کہ ہم تیار ہیں۔ درویشوں کا قافلہ اس راجا کے قلعے میں اس کے محل میں پہنچا۔ راجا نے بناوٹی چھوٹی موٹی مسکراہٹ کے ساتھ اللہ والے کا استقبال کیا اور پہلی بار اس نے اللہ والے کو دیکھا تھا۔ اتنی خوبصورتی، اتنی رنائی آج تک اس نے نہیں دیکھی تھی اور نہ ہی کبھی سوچی تھی۔ دسترخوان بچھا ہوا تھا، اس پر ہر طرح کے کھانے رکھے ہوئے تھے۔ جادوگر کی بتائی ہوئی ترکیب کو آزماتے ہوئے راجا نے خنزیر کے حرام گوشت سے کھانے اس طرح تیار کروائے تھے کہ پتہ نہ چل سکے۔ عام انسان ہوتا تو اسے بالکل بھی پتہ نہ چلتا کہ خنزیر کی گوشت کھانے میں پکی ہے۔
حرام کھانا دیکھتے ہی اللہ والے جلال میں آ گئے۔ آپ نے اس راجا سے کہا، تو خود کو کیا سمجھتا ہے؟ تو مجھے کیسا کھانا کھلا رہا ہے؟ تو اس نے کہا، میں نے تو آپ کے لیے حلال کھانا، حلال گوشت بنوایا ہوا ہے۔ اللہ والے نے کہا، تو سمجھتا ہے کہ تو ہمیں یہ کھلا کر ہم کو اسلام سے ہٹا دے گا؟ تو خود تو بے ایمان ہے اور چاہتا ہے کہ یہ دنیا اسی طرح تیرے ساتھ چلے۔ تو نہیں جانتا کہ ہمیں پتہ چل چکا ہے کہ یہ کھانا کس گوشت سے بنا ہے۔ راجا نے کہا کہ ٹھیک ہے، اب تمہیں پتہ چل ہی گیا ہے تو ہاں، میں تمہیں اس شہر سے نکالنا چاہتا ہوں۔ میرے لوگوں نے مجھے بتایا تھا کہ تم کو یہ کھانا کھلا کر تمہاری طاقت ختم ہو جائے گی۔ اللہ والے نے کہا، تو کون ہوتا ہے فیصلہ کرنے والا؟ یہ اللہ کی مرضی ہے، وہ کس کو مومن بنائے اور کسے اسلام سے دور کرے۔ جس جگہ پر تم لوگ عیاشی کرتے ہو نا، یہاں پر تم لوگوں نے لوگوں کی زندگی کو ذلیل بنا کر رکھ دیا تھا۔ اگر وہ عورتیں طوائف نہ رہی اور اللہ کے قریب ہو گئی تو تمہیں پریشانی ہے، تو میرے جانے سے کیا پھر سے وہی ہو جائیں گی؟ جادوگر نے کہا کہ ہاں، میرے اندر وہ طاقت ہے کہ میں ان کو پھر سے طوائف زادیاں بنا سکتا ہوں۔ وہ میرے پیسے کھاتی ہے نہ کہ تیرا پیسہ کھاتی ہے۔ اللہ والے نے کہا، اب اللہ کا دیا کھاتی ہے۔ اس راجا نے کہا، تو ٹھیک ہے، میں ایک ہی جھٹکے میں ان کا محل ختم کر دوں گا۔ اللہ والے بولے، اس سے پہلے کہ تو ان محلوں کو گرائے، میرا خدا تیرا وہ حال کرے گا کہ تو بچ نہ سکے گا۔ پھر آپ نے یہ کہہ کر حرام کھانا الٹ دیا اور کہا، اس اللہ کے نافرمان کی تقدیر میں ہلاکت اور بربادی لکھی ہے، اسے اللہ کے سوا کوئی نہیں ڈال سکتا۔ بہت چاہا تھا کہ اس کو میں اسلام کی طرف لے کر آؤں، لیکن اس نے جو ہمیں حرام کھانا کھلانے کی کوشش کی ہے، ایسے میں اب یہ نہیں بچ سکتا۔ باقی اللہ تیری جو مرضی۔ اب جیسے ہی آپ نے حرام کھانا الٹا کیا، اس کے ساتھ ہی زمین ہلنے لگی، سب گرنے لگے اور راجا کا وہ مضبوط قلعہ بھی الٹ گیا۔ جو بھی وہاں پر جس خراب نیت کے ساتھ کھڑا تھا، چاہے وہ جادوگر ہو یا وہ راجا ہو، چاہے وہ امیر دولت مند لوگ ہی کیوں نہ ہو، جن کو اس وقت جادوگر نے وہاں تماشا دکھانے کے لیے بلایا تھا کہ دیکھو آج تم میری طاقت دیکھنا، لیکن اس نے رب کی طاقت دیکھ لی۔ مضبوط قلعہ جو تھا وہ الٹ گیا تھا اور وہ اس کے ساتھ ہی اس میں دب گئے، لیکن اللہ والے اور ان کے ساتھیوں کو ایک خروش تک نہ آئی، اور یوں اس شہر کے عوام کو ایک ظالم اور عیاش راجا سے نجات مل گئی۔ یہ خبر جب ان عورتوں کو ملی کہ اللہ والے نے اس راجا کا خاتمہ کر دیا ہے تو وہ بہت خوش ہوئی۔ وہ پہلے ہی توبہ کر چکی تھی، لیکن پھر سے اللہ والے کے حضور پیش ہو کر انہوں نے کہا، حضرت ہم توبہ کرنا چاہتے ہیں، آج سے ہمیں اس شہر میں کوئی بھی گندگی نہیں پھیلانی ہے، بلکہ یہ شہر پھر سے گناہوں سے پاک ہو جائے گا۔ اللہ والے بولے، اب یہ شہر طوائفوں کا شہر نہیں بلکہ مومنوں کا شہر کہلائے گا، اور اس کے ساتھ ہی آپ کا عمل کامیاب ہوا۔ اس لیے میرے پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔